10 की स्पीड में आके रुक जाएगी। हाँ, झटका लगेगा, नाक के बल भी चोट लग सकती है, मुंह भी, थोपड़ा भी फट सकता है गाड़ी के अंदर में। सीट बेल्ट लगा होगा तो महफूज रहोगे, नहीं तो शीशे से बाहर भी जा सकते हो। अलबत्ता यह कि गाड़ी तुम्हारी कंट्रोल पे आ जाएगी, क्लच प्लेट तुम्हारा जल सकता है, अलबत्ता बड़े हादसे से बच सकते हो। हमने कहा कि देख लो मौलाना मत समझना, मैं अच्छा ड्राइवर भी हूँ। तो बहरकैफ वो एक अलग वो था। तो क्या फरमाया अल्लाह के नबी ने? शराब आम हो जाए, जिना के बाजार आम हो जाए। आज जितने भी लड़के और लड़कियों को तो पता नहीं, लेकिन समाज की जितनी भी बच्चियां, जितने भी बच्चे हमारे फोन पे जिन के गर्लफ्रेंड है, पूछो गर्लफ्रेंड की स्पेलिंग क्या नहीं बता पाएंगे, लेकिन हमारी गर्लफ्रेंड है। नाजायज रिश्ता। क्या मकसद है तुम्हारा निकाह करने का? यकीनन अगर आप मोहब्बत करते हो किसी लड़की से, अगर आपको अच्छी लगती है, मोहब्बत की शुरुआत से पहले रिश्ते की शुरुआत करो, गार्जियन से कहकर रिश्ता कंप्लीट कराओ, निकाह करो। पहले नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं। क्यों मौलाना? अभी तो मुझे बहुत कुछ बनना है मौलाना, बस चाहता हूँ कि टाइम पास करता रहूं, बात करता रहूं। नॉट अलाउड टू टॉक विथ एनी स्ट्रेंजर गर्ल, नॉट अलाउड टू टॉक विथ एनी स्ट्रेंजर बॉय, फॉर गर्ल एंड फॉर boys not allowed, it is a prohibited according to the Islamic Sharia। जायज नहीं है। हमारे सारे नौजवान, अगर कुछ नौजवान अगर हमारे किसी समाज की बेटियों से अगर कोई ताल्लुक में है, अपनी बस्ती या दूसरी बस्ती के, सिर्फ एक हवस है कि किसी तरीके पर हम कम्युनिकेशन बना कर रखें, और आगे जाने के बाद 1 महीना 2 महीना 3 महीना 4 महीने के बाद नाजायज रिश्ता होता है। क्या यह जिना नहीं है? अगर उस जिना की वजह से तुम्हारे पेट में अगर कोई बच्चा रुक जाए, तुम हमल से हो जाओ, दूसरा गुनाह ये करेंगे, माँ बाप को पता चलेगा, चलो चुपचाप अबॉर्शन करा लो। अबॉर्शन कराते उस बच्चे का कत्ल करते। एक तो नाजायज बात करना, दूसरा बड़ा गुनाह ये कि आपने जिना किए, तीसरा बड़ा गुनाह ये कि आप उस बच्चे का अबॉर्शन करा रहे हो, उसका कत्ल कर रहे हो। नाजायज और हराम है। जितने भी नौजवान लड़के समाज की नौजवान, जवान और गैर जवान बेटियों से बातें करते, हमारी समाज की बेटियों, अगर कोई लड़का आपको फोन करके ये कहता है कि यू आर माई लाइफ, यू आर माई स्वीटी हार्ट, तो 2 टोक लफ्जों में कहो कि तुम्हारे घर में तुम्हारी बहनें भी है। अगर तुम्हारी बहन को कोई अजनबी लड़का अगर फोन करे तो तुम क्या करोगे? उस वक्त देखिए उसका क्या जवाब होता है। ये कहो कि अगर तुमको मैं अच्छी लगती हूँ तो अपने माँ बाप को लेकर मेरे माँ बाप के पास आओ, करो रिश्ता, आज ही निकाह करो, हम आज तैयार है तुमसे करने के लिए। देख लीजिएगा अभी ऐसे गायब होगा जैसे गधे के सर से सींग गायब है। ये डुप्लीकेट आशिक गायब हो जाएगा। इन सब चीजों में नहीं है जिंदगी। इन सब चीजों, ये सब चीजें करने से हमको ऐसा लगता है दिखने में कि नहीं, इन सब से तो कुछ नहीं हो रहा। बहुत बड़ा अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब को ये सारी चीजें दावत देती है। इसीलिए कहा, अम्मा आयशा फरमाती है कि ये गाना सुनना, शराब पीना, जिना का आम हो जाना, ये सारी चीजें वो है जब ये तीनों चीजें कसरत के साथ हो जाएं। एक सुनन तिरमिजी की दूसरी जो हदीस है उसमें और भी चीजें तफसील के साथ है, लेकिन इन 3 चीजों को पर्टिकुलर जब ये तीनों चीजें कसरत से होने लग जाए तो समझ जाओ कि जलजले आते हैं। कोई प्लेट नहीं टकराता है, कुछ नहीं है कुरान और शरीयत की रोशनी में, नजर में बस अल्लाह का हुक्म होता है, इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िल्ज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा। आज इंसान बोल रहा है ना, क्या हो गया तुर्की में, क्या है गया टर्की में, 5 से 6 हजार लोग लुक़्मे अजल हो गए, मर गए, दफन हो गए, चले गए। अल्लाह बताता है कि दुनिया वालों, आज भी मैं हूं ताकतवर, कोई मलेशिया, एशिया, तुर्की, जापान, इटली, जर्मनी नहीं, मैं हूं। आपको याद है दुनिया की कोई ताकत जलजले को नहीं रोक सकती। सबसे बड़ा जलजला दुनिया का, सबसे बड़ा भूकंप दुनिया का
کہاں آیا؟ چین کے اندر۔ کب؟ 1956 میں۔ کتنے لوگ مرے تھے؟ 8,30,000 لوگ مرے تھے اس زلزلے میں۔ 1956 کو 8,30,000 لوگ دفن ہو گئے، مر گئے۔ اور آپ کو پتا ہے دنیا کا سب سے بڑا زلزلے کو جاننے اور زلزلے کو پہچاننے، زلزلے کو جاننے کا آلہ 600 میٹر کا وجود اور اس کا نرمان اور اس کو وجود میں لانے والا سائنسداں کون تھا؟ وہی چائنا کا تھا، چین کا تھا۔ اس ڈاکٹر کا نام زیانگ ہن۔ بتائیے 1923 میں آلہ بنایا تاکہ ہم زلزلہ روک دیں گے، زلزلے کا پتہ چلے گا۔ ہوا کیا؟ 1923، 24، 25، 26، 30، 40، 50، 60، 50 کے بعد 1956 میں اتنا خطرناک زلزلہ آیا، وہ زیانگ ہن کا وہ آلہ بچا پایا؟ نہیں بچا پایا۔ اس سے صاف پتہ چلتا ہے بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَىٰ لَهَا، رب زمین کو کہتا ہے، آرڈر دیتا ہے، زمین ہلتی ہے۔ کوئی بھی چیز رب کے حکم کے بغیر نہیں ہے۔ کیا پلیٹ آپس میں اپنے آپ ہلتے؟ کیا زمین کا انر کور، آؤٹ کور اور مینٹل اور کرسٹل کیا اپنے آپ جناب ادھر سے ادھر گردش کرتے؟ اپنے آپ کچھ بھی نہیں ہوتا، اللہ کے اشارے سے سب کچھ ہوتا ہے۔ اگر پلیٹ کے ٹکرانے سے بھی زلزلہ پیدا ہوتا ہے تو پلیٹ کو ٹکرانے کا آرڈر اللہ کا ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ بتانا چاہتا ہے کبھی کبھی اے دنیا والو، لاکھ تم کوشش کر لو، لاکھ تم بڑی بڑی بلڈنگیں بنا لو، لیکن جب تم رب کو بھولتے ہو تو رب یاد دلانا چاہتا ہے اس زمین پر مانو کو، انسانوں کو، کہ تم سے بڑا خدا اور بھی ہے۔ اس خدا کو چھوڑ کر کسی اور کو مت سمجھو، کسی اور کو اپنے طاقتور نہ جانو۔ اللہ سے بڑا کوئی سائنسداں نہیں ہے، اللہ سے بڑا کوئی ویگیانک نہیں ہے، اللہ سے بڑا کوئی اس دھرتی کے اوپر کوئی مہان طاقتور نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سرو پری ہے، سرو شکتیمان ہے، اللہ ادھا دیو مہان ہے۔ اور پچھلی قوموں میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے ان کی غلطی کی وجہ سے زلزلے پیدا کیے۔ مثال کے طور پر حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کو دیکھیے۔ حضرت شعیب علیہ السلام پہلے تول کر زیادہ لیتے تھے، یعنی کمی نہیں ہونی چاہیے، اور جب دینے کی باری آتی تھی تو اس میں کمی کرتے تھے۔ یہی نہیں، مفسرین نے لکھا حقوق العباد میں بھی کمی کوتاہی کرتے تھے، ایک دوسرے کے حق کو نہیں دیتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شعیب علیہ السلام کو بھیجا کہ اپنی قوم کے لوگوں کو سمجھاؤ، ان کو کہو کہ اے لوگوں، یہ تمہارا غلط قدم ہے، تم پورے لیتے ہو تو پورے دو، کمی بیشی مت کرو اس کے اندر۔ لیکن قوم کے لوگوں نے کہا کہ اے شعیب، ہم تیری بات نہیں مانیں گے۔ بڑی ہٹ دھرم قوم تھی، شعیب علیہ السلام کا مذاق اڑاتے تھے۔ کمی بیشی کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو عذاب، زلزلے کی عذاب آئی، پوری قوم تباہ و برباد کر دی گئی ہے۔ اسی کو قرآن آیا فَلَمَّا أَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ،